रमज़ान उनकी शहादत का दिन है। 23 रमज़ान और अगली रातें वो शब कदर की रातें आ जाती हैं। कि जो भी अहम इस्लामी डेट्स हैं हम उनका सबको इस बारगाह में और हर जगह अहल बैत के मानने वाले उनको याद रखते हैं, उनका तज़किरा करते हैं और इस तरह से हमारे बच्चों को और बड़ों को इस्लामी तारीख़ अच्छी तरह याद हो जाती है, अच्छी तरह मालूम हो जाती है कि तारीख़ में क्या क्या वाक़यात हुए और उनकी क्या अहमियत है, क्या क्या सेक्रीफाइस दी गई, किस तरह इस दीन को बचाया गया, किस तरह इस दीन के लिए कुर्बानियाँ दी गई और हमारी क्या ज़िम्मेदारी है कि किस तरह हम इस दीन को अपनाएं, उसको अपने बच्चों को तक पहुँचाएँ और आइंदा ताकि ये सिलसिला चलते रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये चीज़ें हैं, ये हमारे मज़हब का हिस्सा है। अलॉन्ग विद दी ऑफरिंग ऑफ नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खौस, जिहाद, वो सब चीज़ें अपनी जगह हैं और वो की जाती हैं, लेकिन हर तारीख़ को जो अहम तारीख़ है इस्लामी कैलेंडर में उसको हम ऑब्ज़र्व करते हैं, उसमें बाकायदा डिस्कशन होती है और पूरी इंफॉर्मेशन और रिसर्च लोगों तक पहुँचाई जाती है। जिस तरह इमाम हसन अलैहिस्सलाम है, उनका किरदार एक अहम रोल उन्होंने प्ले किया है इस्लामी तारीख़ में। इस्लामी तारीख़ में उनके ज़माने में ऐसी हालत थी कि पूरा गर्दो गुबार इस्लामी उम्मत पे छाया हुआ था। ये चीज़ क्लियर नहीं थी कि असली मुसलमान कौन है और बनावटी मुसलमान कौन है, क्योंकि ज़ाहिर तौर पे सभी लोग नमाज भी पढ़ते थे, सभी लोग हज पे भी जाते थे, सभी लोग ज़कात भी देते थे, लेकिन झगड़ा क्या है, क्या वजह है कि वो एक दूसरे के खिलाफ तलवारें निकाले हुए हैं। जंग सफ़ीन में 70,000 मुसलमान और बड़े बड़े अजीम सहाबा शहीद हो गए, उनकी ज़िम्मेदारी किस पे है। जंग जमल में इतने 20,000 से ज़्यादा लोग शहीद हुए, ज़्यादातर असहाबे रसूल थे, उनके शहादत की ज़िम्मेदारी किन के ऊपर है, क्या वजूहात थी। तो ये सब चीज़ें हम अपने बच्चों को बताते हैं कि ये तारीख़ किस तरह चली, कहाँ से चली, कब लोग इस्लाम से ज़ाहिरा तौर पे मुनहरफ हो गए और फिर ये सिलसिला चलता आ रहा है आज के दिन तक के। तो जो लोग कहते हैं ना कि इस्लाम से लोग मुनहरफ हो गए, हमने इस्लाम और कुरान को छोड़ दिया, ये आज की बात नहीं है, ये सिलसिला बड़े अरसे से चला आ रहा है। हज़रत की वफ़ात के फ़ौरन बाद ही ये सिलसिला शुरू हो गया था और उसकी वजह से आपस में मुसलमानों में खाना जंगी हुई, हज़ारों और लाखों मुसलमान शहीद हो गए पहले 25 और 30 साल के दरमियान में हज़रत की वफ़ात के बाद। ये एक ट्रेजेडी है और फिर ये चली आ रही है। तो अब जब हम ये चीज़ें करते हैं कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत या उनकी शहादत या रसूलुल्लाह या इमाम हुसैन, इमाम अली की, ये क्यों हुई, क्या वजह हुई, किस तरह इन हजरात से जो सैयदुन निसाइल आलमीन हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन इमाम हुसैन सैयद शबाब अहले जन्नत हैं, जन्नत में वो हमारे सैयद सरदार होंगे, तमाम अहले जन्नत के, उन्हीं को ये मुसलमान कत्ल कर रहे हैं, उन्हीं पे कत्ल के लिए तैयार हैं, उन्हीं को भूख प्यास से मारा जा रहा है। ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये किस किस्म की चीज़ें हैं। जब इंसान एनालाइज करता है तो वो हकीकत को पा लेता है। तो इन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करने से जो हम करते हैं तमाम अहम तारीख़ों को, ये चीज़ें तमाम वाज़िया हो जाती हैं हमारे बच्चों पे। तो हम तारीख़ को ख़ास तौर पे उस पर अहमियत देते हैं। जो असली तारीख़ है वो उसको छुपाते नहीं, उसको ओवरलुक नहीं करते। क्या उसके मुतालिक ये नहीं कहते कि उनको डिस्कस ना करो, उसको डिस्कस करने का क्या फ़ायदा, बल्कि उसको डिस्कस करने से ही आपको हकीकत मालूम होती है कि कौन ठीक तरीके पे है और कौन उन चीज़ों को फॉलो कर रहा है जो कातिल और मकबूल बराबर नहीं हो सकते, जालिम और मजलूम बराबर नहीं हो सकते, समझे ना। तो जो और हमेशा एक पार्टी राइट पे रहती है सिरात मुस्तकीम पे और जो दूसरी पार्टी होती है वो नाहक होती है। कभी भी हक से नहीं लड़ेगा। हक और नाहक की लड़ाई हो सकती है, नाहक और नाहक की लड़ाई हो सकती है, लेकिन हक और हक की कभी लड़ाई नहीं हो सकती। तो जब भी कोई ये हुआ है वाक़या तो इसमें एक पार्टी हक पे थी और एक दूसरे रास्ते पे थी और उसी की वजह से ये इस्लाम में जो इतने हुए, तफरक़े हुए और आज तक क़त्ल व गारत हो रहा है, इस्लाम ने तौहीद एक मरकज़ की अहमियत दी है।
اللہ کے بعد اللہ کے رسول، ان کے بعد ان کے نائب جو اللہ کے رسول نے قائم کیے، وہ آپ کے لیڈر ہیں، ان کو فالو کریں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے مسلمان جو سے لڑ رہے ہیں، تو یہ اسی زمانے سے شروع ہو گیا تھا۔ جیسے سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، بلکہ ان کے آخری لمحات میں ہی مسلمانوں میں پارٹی بازی ہو گئی تھی، اور پھر جو یہ تفرقے بڑھے ہیں اس کی وجہ سے یہ بڑھتے یہ نوبت آ گئی کہ اب ہم اس حالت میں ہیں کہ ہمارا سب سے زیادہ خون بہا گیا۔ امام حسن علیہ السلام نے جو کام کیا وہ یہ تھا کہ آپ نے اس ظاہرہ حکومت کو، جس کی وجہ سے لوگ سمجھتے کہ امام بھی حکومت کے لیے لڑ رہے ہیں اور امیر شام بھی حکومت کے لیے لڑ رہے ہیں، آپ نے وہ حکومت کو چھوڑ کر اور حضرت معاویہ سے، امیر شام سے وہ کنڈیشن تسلیم کرا لی۔ پہلی صلح کی شرط یہ تھی کہ حضرت معاویہ قرآن اور سنت پہ عمل کریں گے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ اس سے پہلے قرآن اور سنت پہ عمل نہیں کر رہے۔ دوسری شرط یہ تھی کہ وہ اپنے بعد کسی کو اپنا نائب مقرر نہیں کریں گے، اور اگر وہ گزر گئے تو حکومت واپس امام حسن کو ملے گی، اور اگر امام حسن نہ ہوئے تو امام حسین کو ملے گی۔ لیکن انہیں اس کی بھی بدعہدی کی اور اپنے بیٹے یزید کو نامزد کر دیا۔ اس کے بعد تیسری شرط یہ تھی کہ تمام مسلمان ہر جگہ دنیا اسلام میں امن و امان سے رہیں گے اور کسی کو کی پرسیکیوشن نہیں کی جائے گی۔ اس کی بھی انہوں نے بدعہدی کی، یعنی کہ بہت سے اتنے عظیم ترین صحابہ جیسے حجر بن عبید، جیسے عمر بن عمر، ان کو اور ان کے ساتھیوں کو زندہ جلا دیا گیا، زندہ یعنی کہ ان کو دفنا دیا گیا۔ اتنی زیادتیاں ہوئی ہیں کہ حد سے زیادہ بیان۔ اور ادر شرط یہ تھی کہ امام علی علیہ السلام پہ وہ سب و شتم نہیں کریں گے، وہ ان کو جو گالیاں دیتے تھے ممبر سے اور نماز میں وہ بند کر دیا جائے گا، وہ بھی اس نے بند نہیں کیا میرے شام نے۔ تو یہ سب لوگوں پہ تمام جو بھی شک تھی انہوں نے اس کی بدعہدی کی۔ بلکہ جب امیر شام آئے ہیں کوفے میں صلح کے، انہوں نے یہ خطبہ دیا کہ میں نے تم پہ اس لیے لڑائی نہیں کی اور یہ حکومت حاصل نہیں کی کہ تمہیں میں نماز پڑھاؤں یا روزہ رکھوں یا تم حج پہ جاؤ یا تم زکوٰۃ دو، یہ کام تم سب کر رہے تھے۔ میرا مقصد اس جنگ کا یہ تھا اور اس صلح کا کہ تاکہ حکومت میرے ہاتھ میں آ جائے، اب تم سب میرے پاؤں کے نیچے ہو، اور جو میں نے عہد نامہ امام حسن سے کیا ہے وہ میرے پیروں کے نیچے، اس میں عمل نہیں کروں گا۔ تو بدعہدی اسلام میں ایک بہت بڑا کرائم ہے، بہت بڑا کرائم ہے، اور حضرت امیر شام نے کسی بھی چیز جو بھی انہوں نے کیے تھے اس پہ عمل نہیں کیا۔ تو اس کی وجہ سے پھر یہ کھل کر سامنے آ گیا کہ حق پارٹی کون سی ہے اور ناحق پارٹی کون سی ہے۔ تو یہ تمہید تھی امام حسن علیہ السلام کی صلح، تمہید تھی کربلا کی۔ کربلا کے آتے آتے اس وقت بالکل واضح ہو گیا کہ چند ایک صرف لوگ رہ گئے دنیا اسلام میں جو اسلام کی بقا، اس کے تحفظ کے لیے ہر چیز کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ باقی سب لوگ اتنے دنیا دار ہو گئے تھے، اتنے کرپشن ہو گئی تھی کہ وہ ہر چیز، وہ جو بھی وہ حکومت کہتی تھی اور جو چیزیں اللہ نے حرام کی تھی، اللہ کے رسول نے حرام کی تھی، وہ اوپنلی کی جا رہی تھی یزید کے زمانے میں۔ اور تو یہ اس کا ہونا ضروری تھا، اور جب شہادت امام حسین ہوئی اس سے لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ڈویژن کلیئر کٹ ہو گئی کہ حق کی پارٹی کون سی ہے اور دنیا والوں کی پارٹی کون سی ہے۔ امام حسن نے صلح کر کے اس کی کربلا کی تمہید کی کہ اتنے اوور دی ٹائم یہ لوگوں کی آنکھوں میں کلیئر ہو جائے کہ کون غلط راستے پہ ہے اور کون اللہ اور رسول کے راستے کو فالو کر رہا ہے اور کون بقائے اسلام اس کے تحفظ کے لیے کام کر رہا ہے۔ یہ ہے آج کی